गरीब लोग ही इन्होंने नालों में गिरना होता है। बैरोक्रेट्स का बच्चा तो वहाँ पे आता ही नहीं। सेकेंडली जो बड़े लोग हैं MP MNA उनके बच्चों के साथ 5-5 गार्ड होते हैं, वो गटर में नहीं गिरने देते। गिरता गटर में गरीब का बच्चा ही है। जिसका नुकसान हुआ उसी को पकड़ लिया। मैं आपको बताता हूँ पुलिस का हर केस में यही रवैया है। ये तो अब जो SP बिलाल है, ये जो जैन है, ये बेचारे तो पकड़े गए हैं ना, ये तो पकड़ में आ गए हैं, ये अल्लाह की पकड़ में आ गए। इनका कोई और गुनाह था, ये तो बस पकड़ में आ गए। नहीं तो पुलिस हर किसी के साथ यही रवैया अपनाए हुए है। यूनिवर्सिटी रोड पे डकैती हुई, एक बंदे ने 16 लाख रुपया छीन लिए थे। पुलिस 3 बजे से लेकर 9 बजे तक उसको टार्चर करती रही कि तुम मानो तुम्हारे साथ वकूआ हुआ ही नहीं है, तुमने अब ये पैसे खुद ही कहीं आगे पीछे कर लिए हैं। मानो तुम 9 बजे में ऑफिस से क्यों, बंदे मेरे मियां वाले के थे, ऑफिस से क्यों जब मैं भारत के पास पहुंचा हूं, इसको क्यों बिठाया हुआ है? कहते आपने तो बिठाया हुआ नहीं। मरियम नवाज साहिबा अपनी बातों में तो मलिक साहब यहाँ तक कहती हैं कि हजरत उमर फारूक के दौर में कुत्ता भी दरिया के किनारे मर जाए तो उसका जवाब दे उमर फारूक होगा। नहीं, मरियम नवाज क्या क्या करेगी, लेकिन क्या करेगी? मुझे मरियम नवाज बहुत अच्छा काम कर रही है। काम तो क्या अच्छे हैं, लेकिन क्या करेगी जब वजीर आला होकर जब वो इनके खिलाफ प्रॉपर एक्शन नहीं लेगी। DIG का काम था, ये DIG का काम था, ये मरियम नवाज का काम नहीं है। शहीद मोहसिन नकवी साहब का एक शेर है कि गरीब लोग भी अजीब हैं मोहसिन, मलमे में दब गए कभी पानी में बह गए। तख्ते लाहौर और लाहौर की दुख भरी दास्तान। शोर कोट से आने वाली एक फैमिली जो कि दाता साहब हाजिरी के लिए आए थे, उनका जो नुकसान हुआ उसकी बेशक भरपाई कोई नहीं कर सकता, लेकिन CM मरियम नवाज साहिबा ने उनके जख्मों पर मरहम रख दिया, पर हतमी नताइज अभी तक नहीं आए। मलिक साहब, एक बाहर से आए हुए एक शख्स का जो आउट ऑफ सिटी से दरबार पे हाजिरी के लिए आया, जो लाहौर सैर करने के लिए आए, सारा दिन वो सैर करते रहे, शाम को दाता साहब पहुंचे, वहां पर उनके साथ इतना बड़ा हादसा हो गया। हादसे के फौरन बाद जब वो चीख रहा था, जब वो पुकार रहे थे अपनी मदद के लिए अफसरान को, उस वक्त उस मुर्तजा नामी शख्स को गिरफ्तार कर लिया जाता है और उसे थाने ले जाकर मारा जाता है। उसने अपने जिस्म पे वो तशद्दुद के निशान दिखाए हैं जो उसके साथ पुलिस की जानिब से तशद्दुद होता रहा। वो कहता है कि मैं वहां पे SP साहब मेरे सर वाली साइड पे खड़े थे, SHO साहब पास खड़े थे और कुछ लोग मुझे मार रहे थे और ये कहते थे कि ये मानो कि तुमने अपनी बीवी को खुद मारा है। मलिक साहब, क्या कानून ये सब जो आज हो रहा है, ये सिर्फ गरीब के लिए है या बड़े लोगों के लिए भी यही होता है? क्या बड़े लोग, अगर किसी बड़े आदमी का बच्चा यूं गटर में गिर जाता या किसी बड़े आदमी के साथ ऐसा वाकया होता, किसी MP MNA के साथ, किसी ब्यूरोक्रेट के साथ, तो क्या उनको भी ऐसे ही थाने ले जाया जाता, उनके साथ भी यही सब कुछ होता? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया शाह साहब। शाह साहब, पहली बात तो ये है कि आपने शुरू में एक शेर पढ़ा, मेरे ख्याल में आपका जवाब उसी में है कि गरीब लोग ही इन्होंने नालों में गिरना होता है। बैरोक्रेट्स का बच्चा तो वहाँ पे आता ही नहीं। सेकेंडली जो बड़े लोग हैं MP MNA उनके बच्चों के साथ 5-5 गार्ड होते हैं, वो गटर में नहीं गिरने देते। गिरता गटर में गरीब का बच्चा ही है। सेकेंडली मैं कहता हूँ आपने अपने सवाल में इतना डिटेल आपने खुद ही बता दिया कि क्या क्या हुआ इस वाकई में। मुझे कुछ बताने की खामखा टाइम ज़ाया करने वाली बात है। जो कुछ हुआ दुनिया ने देखा। मैं सिर्फ एक बात ऐड करूंगा, शाह साहब आपके लिए ये नई बात होगी कि जिसका नुकसान हुआ उसी को पकड़ लिया। मैं आपको बताता हूँ पुलिस का हर केस में यही रवैया है। ये तो अब जो SP बिलाल है, ये जो जैन है, ये बेचारे तो पकड़े गए हैं ना, ये तो पकड़ में आ गए हैं, ये अल्लाह की पकड़ में आ गए। इनका कोई और गुनाह था, ये तो बस पकड़ में आ गए। नहीं तो पुलिस हर किसी के साथ यही रवैया अपनाए हुए है। मैंने आपको पहले भी बताया है कि यूनिवर्सिटी रोड पे डकैती हुई, एक बंदे ने 16 लाख रुपया छीन लिए थे। पुलिस 3 बजे से लेकर 9 बजे तक उसको टार्चर करती रही कि तुम मानो तुम्हारे साथ वकूआ हुआ ही नहीं है, तुमने अब ये पैसे खुद ही कहीं आगे पीछे कर लिए हैं। मानो तुम 9 बजे में ऑफिस से क्यों, बंदे मेरे मियां वाले के थे, ऑफिस से क्यों जब मैं भारत के पास पहुंचा हूं, इसको क्यों बिठाया हुआ है? कहते आपने तो बिठाया हुआ नहीं। वो कहते हैं यार आप लोगों ने मुझे नमाज नहीं पढ़ने दी, आप लोगों ने मुझे मारा, अब आप कह रहे हैं मलिक साहब आए हैं तो आप कह रहे हैं मैंने बिठाया गया। कहते हैं नहीं जी किसी ने नहीं बिठाया, ये एवं ही कह रहा है। मैंने इसकी कोई दरखास्त लिखी? कोई दरखास्त नहीं थी, मैंने उस टाइम दरखास्त लिखी। बात यह है पुलिस बहुत खुद सार होगी। SP साहब का कुछ भी नहीं होना,
زین صاحب کا بھی کچھ نہیں ہونا. یہ آپ کو 4-6 ماہ بعد پھر پوسٹ پہ نظر آئیں گے. کوئی کسی کا نہیں ہے پاکستان میں. یہ سی ایم صاحبہ کی بھی بھڑکے ہیں, میں نے یہ دیکھ لیا. فلاں کو معطل کر دو, فلاں کو معطل کر دو. معطل نہ کرو, کم از کم انشور کرے کہ دوبارہ یہ جاب کسی بھی جاب پہ پاکستان میں اہل نہ ہوں جو اتنے ظالم لوگ ہیں. بہت ظلم ہوا, بہت شرمندہ ہیں ہم. لاہوری اس بندے تھے, اس کے ساتھ بہت زیادتی ہوئی, اس کی فیملی کے ساتھ بہت زیادتی ہوئی. کروڑ روپیہ دے دینا ایک اچھی بات ہے یار, ان کو کمپنسیٹ کرے, غریب آدمی ہے, چلے ان کو کچھ ہو جائے گا, میں یہ نہیں کہتا. لیکن وہ پیسے اس کی بیوی اور اس کی بیٹی کی زندگی سے زیادہ نہیں ہے. وہ اس سے سب کچھ خرید سکتا ہے, لیکن وہ بیوی اور بچی وہ اس طرح سے ان کو زندہ نہیں کر سکتا. باقی میری دعا ہے کہ اللہ اس کو بھی صبر دے, اس کے لیے بچے وہ کرے. پاکستان میں قانون کی یہی پوزیشن ہے. اگر شاہ صاحب آپ ہی مجھے یہ کہیں یہ پریٹینڈ اسی کیس میں ہوا ایسے پیٹرن, یہ نہیں, یہ اسی طرح کرتے ہیں, پہلے مدعی کو مارتے ہیں وہ. اب تو یہ پکڑ میں آ گیا, نہیں تو پوچھتا بھی کوئی نہیں ہے یار, کسی نے کبھی پوچھا ہی نہیں ہے. سی ایم صاحب کو کہہ رہا گراؤنڈ لیول پہ آ کے چیک کرے ہائی لائٹ ہو گیا شاید. بس یہ ہائی لائٹ ہو گیا نا, اس میں یہ بھی آپ کو 6 ماہ بعد کہیں نہ کہیں نظر آئیں گے لگے ہوئے. ان کی بہت انہوں نے اپنی انکوائری میں کہا ہے کہ افسران بالا کے حکم سے حراست میں لیا. عظمہ بخاری صاحبہ کا نام آیا بیچ میں. عظمہ بخاری صاحبہ نے اپنا وضاحتی بیان بھی دیا ہے سوشل میڈیا پہ. نہیں, یہ زیادتی شروع سے یہ ایسی کرتے ہیں. پولیس ظلم کی انتہا کی ہوئی ہے. پنجاب ایک پولیس اسٹیٹ ہے بھائی, اس پہ کسی کی بندگی. سی ایم نے واضح طور پہ عظمہ بخاری کو اس سے بری و ذمہ قرار دے دیا. اس کے بعد دیگر افسران آئی جی, ڈی آئی جی جتنے بھی تھے ان کی کمیٹی بنا دی گئی. نہیں, وہ جو اچھا کمیٹی بنا دی گئی, جب وہ کہہ رہے ہیں کہ افسران بالا کے حکم سے ہم نے یہ کیا. ایس پی بھی یہی کہتا ہے, زین بھی یہی کہتا ہے. آپ مجھے بتائیں کہیں سوشل میڈیا پہ افسران بالا کا نام آیا؟ ڈی آئی جی صاحب کہہ رہے ہیں الٹا, اس کی نیت اچھی تھی. ڈی آئی جی صاحب کا میں نے بیان سنا ہے آپ, کیونکہ حکم جو انہوں نے دیا تھا انہوں نے کہا جی اس کی نیت بہت اچھی تھی, لیکن اس نے یوں کر دیا تو, لیکن اس نے منہ کر دیا تو, لیکن اس کو شوکات نوٹس دیں گے تو اس کو ڈسپیس کریں گے. کوئی کچھ نہیں ہوگا. سادہ کاغذ پہ ان سے لکھوا لیا گیا. یہ سارے ملے ہوئے تھے, آئی جی تک کو پتا تھا کہ اس کو مار رہے ہیں. یہ کوئی بات نہیں, ان میں انسانیت نام کی چیز ہی کوئی نہیں. یہ جو بیوروکریٹس ہیں بھائی, ان میں کوئی انسانیت نہیں ہے. یہ ظالم ہیں, یہ درندے ہیں. اور میں یہ کہتا ہوں کہ یہ اس ٹائم تک یہ ٹھیک نہیں ہوگا جب تک ہر کیس میں مریم نواز صاحبہ کوئی ایکشن نہیں لگی. ہر کیس میں ایسے ہو رہا ہے. آپ کسی بھی مدعی کو بلا کے پوچھ رہے بھیا تیرے ساتھ یہ زیادتی ہوئی ہے, ڈکیتی ہوئی ہے, تو پولیس کا کیا رویہ تھا؟ انہوں نے کہا جی پہلے مجھ پہ FIR دینے لگے تو میں نے سفارشیں کرائی. کسی نے ملک عرفان کو فون کیا, کسی نے اسفند شاہ کو فون کیا, کسی نے کسی کو فون کیا, اپنے گری جاننے والے کو بلا کے بھائی میرے ساتھ زیادتی ہو چکی ہے, یہ FIR درج کرے. بہت برے حالات ہیں پولیس کے بھائی. شور کوٹ والوں کے ساتھ ہم یکجہتی بھی, ان پہ ہمدردی بھی کرتے ہیں. مریم نواز صاحبہ اپنی باتوں میں تو ملک صاحب یہاں تک کہتی ہیں کہ حضرت عمر فاروق کے دور میں کتا بھی دریا کے کنارے مر جائے تو اس کا جواب دے عمر فاروق ہوگا. نہیں, مریم نواز کیا کرے, لیکن کیا کرے گی؟ مجھے مریم نواز بہت اچھا کام کر رہی ہے. کام تو کیا کرے گی جب ایک وزیر اعلیٰ ہو کر جب وہ ان کے خلاف پراپر ایکشن نہیں لے. ڈی آئی جی کا کام تھا, یہ ڈی آئی جی کا کام تھا, یہ مریم نواز کا کام نہیں ہے. ڈی آئی جی نے تو اپنے متعدد لوگوں کو بالکل پکڑوانے میں کوئی کسی قسم کا کام نہیں کیا. تو وہی تو میں کہہ رہا ہوں, انہوں نے کر کے بیان دے دیا, معطل کر دیا ان کو, ان کے خلاف کارروائی ہوگی. ایک کمیٹی بن گئی, 3 آئی جی انہوں نے بٹھا دی ہیں, وہ کمیٹی کرے گی فیصلہ جو بھی ہوگا. کچھ دنوں تک سارا کچھ بھول جائے گا, ہر چیز ختم ہو جائے گی. کچھ بھی نہیں. گزارش ہے حکومت سے, مریم نواز صاحبہ سے, کہ کوشش کی جائے کسی طرح اس طرح کے واقعات کی روک تھام کے لیے پراپر طور پر ٹیمیں بنائی جائیں جہاں پہ بھی اس طرح کی غفلت برتی جا رہی ہے حکومتی ارکان کی طرف سے, یا کوئی بھی اینی ون جو بھی کنسٹرکشن ٹیمیں ہیں جو کام کر رہی ہیں ان کی طرف سے اگر غفلت برتی جا رہی ہے تو ان پہ نگرانی کی جائے تاکہ نیکسٹ ایسا کوئی واقعہ دیکھنے میں نہ آئے, دوسرے لوگوں کی جان بچ سکے. شکریہ, اللہ حافظ.